अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम में जनाब आपके रूहानी मसाइल और उनका हल। ये प्रोग्राम आप हर जुमरात रात 10 से 10:30 के दरमियान ऑनली ऑन अपना रेडियो न्यूयॉर्क पे सुनते हैं और अपना टीवी न्यूयॉर्क पर देखते हैं। आपकी ईमेल्स, आपके मैसेजेस, आपके जितने भी पैगामात हैं उनके ज़रिए हम इस प्रोग्राम को तरतीब देते हैं और उन पैगामात के ज़रिए ही आपके सवालात के जवाब आपको दे रहे होते हैं। दो मोअज़्ज़िज़ मेहमान जो कि हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा होते हैं, एक नजम खान, दूसरे सिद्दीक बरकाती साहब। सिद्दीक बरकाती साहब तो काफ़ी अरसे से मसरूफियत की वजह से टाइम नहीं दे पा रहे, लेकिन नजम खान हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल रहते हैं और वफ़े वफ़े से आपके सवालात के जवाब हम दे रहे होते हैं। आज का प्रोग्राम हमने जो ख़ास तौर पर रखा है वो आज के इस दौर में अखलाकियात की क्या अहमियत है, इस हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे। आज का दौर और अखलाकियात। नजम खान मजहबी स्कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं। नजम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। क्या हाल है आपका? खैरियत से ठीक है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं, आप खैरियत से हैं? अल्लाह का करम, अल्लाह का करम। अच्छा, ये बताइए कि आज के दौर में ख़ास तौर पर जिस तरह का दौर चल रहा है, अखलाकियात के हवाले से आपका क्या कहना है? क्योंकि आजकल देखा जाए फ़ी ज़माना बड़ों की इज़्ज़त ना करना, माँ बाप से सही तरीके से गुफ्तगू ना करना, या माँ बाप का सही तरीके से बच्चे से गुफ्तगू ना करना, या और बहुत सारे रिश्ते हैं जिसके अंदर अक्सर हम इस तरह की गुफ्तगू कर जाते हैं जो अखलाकियात से हट कर होती है। क्या वजह है इसकी और क्यों ऐसा हो रहा है? नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम, अम्मा बअदु, फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व इन्नका अला खुलुकिन अज़ीम, सदक़ल्लाहुल अलीयुल करीम। आसिफ भाई, जो आज का मौजू रखा गया है बहुत ही अहम मौजू है और इस टॉपिक पर गुफ्तगू करना निहायत ज़रूरी है, सही। क्योंकि आज के दौर के जो मामलात हैं वो अखलाकियात से बहुत ज़्यादा दूर हो चुके हैं और गुफ्तगू में भी अखलाकियत नहीं रही और अंदाज में भी अखलाकियत नहीं रही। सही। तो इन तमाम बातों को मद्देनज़र रखते हुए हमने आज जो है ये टॉपिक डिसाइड किया है। जी। देखें, कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, व इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम, और बेशक आपके अखलाक आला अखलाक हैं। यानी नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए ये बात फरमाई जा रही है कि सरकार अलैहिस्सलाम के जो अखलाक हैं वो सबसे आला हैं। सही। अच्छा जी, कुरान पाक की इस आयत मुबारका का जो मफ़हूम है वो हम तक पहुँच गया और पता चल गया कि पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अखलाक सबसे आला है। सही। अब उन अखलाक को मद्देनजर रखते हुए उस पर अमल किस तरह किया जाए, ये अच्छा। बात सबसे अहम है। इस तरह आपने बड़ा खूबसूरत एक सवाल उठाया कि आजकल के दौर में जो बच्चे हैं वो अपने पेरेंट्स से सही तरह गुफ्तगू नहीं करते, अखलाकियात नहीं है और छोटे लोग बड़ों से एहतराम और अदब से बात नहीं करते और इसी तरह बड़े छोटों से भी शफकत और जो है वो अखलाकियात से बात नहीं करते हैं। सही। क्योंकि ये बातें सब अहम हैं। जिस तरह बड़ों का अदब और एहतराम है छोटों पर, इसी तरह बड़ों पर भी वाजिब है कि छोटों पर शफकत करें सही। और अच्छे अखलाक उनसे गुफ्तगू करें। जाहिर है बड़े जब छोटों पर शफकत करके अच्छे अखलाक के साथ गुफ्तगू करेंगे तभी तो छोटे फिर अपने छोटों के साथ अच्छा रवैया रखेंगे, सही। वरना अगर बड़े भी छोटों पर बद अखलाकी का मुजाहरा करेंगे तो छोटे तो यही समझेंगे कि हो सकता है बड़े होने के बाद यही सब होता हो कि इसी तरह बात की जाए, तो वो फिर उसी चीज़ को पिक करेंगे, उसी बात को लेकर चलेंगे आगे। सही। तो अखलाक जो है आसिफ भाई वो एक एक बहुत ही ज़्यादा अहम टॉपिक है और बरोज़ हशर भी इससे रिलेटेड जो है वो मिलता है रिवायात में कि अल्लाह ताला की तरफ से सवालात जो है नबी किए जाएंगे। इनमें से एक सवाल ये भी होगा कि आपका अखलाक और आपका रवैया कैसा रहा लोगों के साथ। सही। किरदार और अंदाज, ये सारे मामला तो अपनी जगह है, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज वगैरह ये दीन जो फ़राइज़ हैं, सही।
ارکان ہیں، یہ سب اپنی جگہ ہے، ہوں، لیکن اخلاقیات جو اس کا ایک الگ سے ہی مقام ہے ہمارے دین اسلام کے اندر۔ صحیح، میں اخلاقیات کے حوالے سے ایک بڑا زبردست واقعہ کوٹ کرنا چاہوں گا۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ ہے ہوں، کہ آپ جب گھر سے نکلا کرتے تھے تو آپ کے گھر کے قریب ایک بوڑھی عورت رہتی تھی، مشہور زمانہ واقعہ ہے۔ تو ہوں، آپ اس کے گھر کے نیچے سے کرتے تو وہ اپنی کھڑکی میں سے آپ پر کچرا پھینکا کرتی تھی۔ صحیح، تو غیر مسلم بھی، نان مسلم بھی، تو ہوں، اسلام کا بغض اس کے دل میں موجود تھا۔ نبی ہوں، پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بغض اور کینہ تھا اس کے دل میں، صحیح، معاذ اللہ۔ تو وہ کچرا پھینک کر اس بغض کو ظاہر کیا کرتے۔ تو صحیح، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب وہاں سے گزرتے تھے تو اکثر ایسا ہوتا تھا کہ جب آپ گزرا کرتے تھے تو اوپر سے کچرا آ جاتا تھا اور وہ پھینک دیتے تھے۔ تو ہوں، ایک دن کیا ہوا کہ جو ہے وہ نہیں آیا، کچرا نہیں تھا۔ ہوں، تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے لوگوں سے پوچھا کہ کیا بات ہے، یہاں جو بوڑھی خاتون ہے وہ نظر نہیں آ رہی؟ تو ہوں، کسی نے بتایا کہ ان کی طبیعت جو ہے وہ خراب ہے اور اس وجہ سے وہ نظر نہیں آ رہی دکھائی۔ صحیح، تو قربان جائیے آپ کا پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ان کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے۔ جی، جب ان کو دیکھنے کے لیے تکلیف، ان کا مرض اس کو معلوم کرنے کے لیے ان کے پاس گئے ہوں، تو سے معاملات پوچھے تو اس صحیح، بوڑھی عورت کو بڑا تعجب ہوا۔ اس نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میں تو آپ پر کچرا پھینکتی تھی، ہوں، آپ کو تو مجھ پر غصہ ہوتا ہے، اور غصہ ہونے کے بجائے آپ میری طبیعت پوچھنے کے لیے آئے ہیں۔ صحیح، تو اس نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ انداز دیکھا ہوں، اور یہ اخلاق اور یہ کردار، یہ اعلیٰ رویہ اس نے دیکھا، ہوں، تو آپ کے حسن اخلاق کو دیکھتے ہوئے اس نے اسلام قبول کر لیا صحیح، اور وہ مسلمان ہو گئے۔ صحیح، تو دیکھیں یہاں پر کوئی اسلام کی دعوت نہیں دی ہے، ٹھیک ہے، نہ کوئی بڑے بڑے لیکچرز، نہ کوئی بڑے بڑے بیانات کیے ہیں، صرف ہوں، اور صرف حسن اخلاق کی وجہ سے، ہوں، اپنے پازیٹیو رویے کی وجہ سے آپ نے اس کو داخل اسلام فرمایا۔ صحیح، تو اس واقعے سے جو ہے وہ ایک بڑی نصیحت اور ایک بہت بڑا سبق ملتا ہے کہ انسان آ، کتنا ہی پڑھا لکھا کیوں نہ ہو، کتنے ہی اچھی گفتگو کرنے والا کیوں نہ ہو، اچھے اچھے الفاظ استعمال کیوں نہ کرنے والا ہو، جب ہوں، تک اس کا رویہ پازیٹیو نہیں ہوگا، صحیح، اس کا اخلاق اچھا نہیں ہوگا، اس کا انداز اچھا نہیں ہوگا، اس میں اخلاق نہیں ہوگا، تو ہوں، ساری تعلیم ایک طرف، سارے معاملات ایک طرف، ہوں، اور حسن اخلاق۔ صحیح، آج دیکھ لیں آصف بھائی، بڑے بڑے بہت سارے مولوی حضرات بھی میں کہوں گا، اور پروفیسر، لیکچرارز جو ہیں اور ٹیچرز جو ہیں، آج ہمارے دور کے اندر بڑے بڑے نام ہیں اور بہت ہی تعلیم یافتہ ہیں۔ میں مطلق بات کر رہا ہوں، نہ میں یہ کہوں گا کہ مذہبی لوگوں میں سے ہیں، دنیاوی لوگوں میں سے، مطلق جنرل بات کر رہا ہوں کہ مذہبی اشخاص بھی ایسے بہت سارے پائے جاتے ہیں، اور دنیا دار جو ہیں وہ بھی بہت سارے اس طرح پائے جاتے ہیں، ان کے پاس بظاہر تعلیم تو بہت ہے، ہاں، ہاں، انہوں نے بڑی بڑی یونیورسٹیز سے تعلیم حاصل کی ہے، بڑے بڑی کمپنیز میں وہ ورک کر رہے ہیں، اور بڑے بڑے نام اپنے آگے، جیسے مولوی حضرات ہیں، بڑے بڑے علامہ، فہامہ، فقہا، اور بڑے بڑے نام لکھواتے ہیں، ہوں، لیکن جب ان کے حسن اخلاق کو دیکھا جاتا ہے، ان کے صحیح، رویے کو دیکھا جاتا ہے، تو وہ بالکل زیرو ہوتا ہے۔ صحیح، اپنے بڑوں کے ساتھ ان کا کیا رویہ ہونا چاہیے، کیسا اخلاق ہونا چاہیے، ہوں، وہ بالکل زیرو ہوتا ہے۔ ہوں، اپنے سے چھوٹوں کے ساتھ ان کا رویہ ہونا چاہیے، وہ بالکل زیرو ہوتا ہے۔ صحیح، اچھا، یہاں پہ جیسے حسن اخلاق جو ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کو، ہوں، کیونکہ آپ کی جو ذات ہے وہ زندگی گزارنے کے لیے بہترین ایک نمونہ اضافہ حیات ہے، صحیح، سرکار علیہ الصلوۃ والسلام ذات کو سامنے رکھتے ہوئے
ان کے کردار کو سامنے رکھتے ہوئے اس پر